बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नए दौर के प्रोग्राम पख्तूनख्वा टुडे में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के हेलीकॉप्टर पे गवर्नर और वज़ीर आला के दरमियान एक तनाज़ा पैदा हो गया है। इसके पस मंज़र कुछ यूँ है कि चंद दिन पहले गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हाजी गुलाम अली साहब ने डेरा इस्माइल खान जाना था, जहाँ पे वज़ीर आज़म ने आना था, कुछ इफ्तिताह करनी थी। तो उन्होंने हेलीकॉप्टर की दरख्वास्त की, फराहमी की दरख्वास्त की कि उन्हें फराहम किया जाए, लेकिन सूबाई हुकूमत ने इनकार कर दिया। फिर गवर्नर साहब ने खुद जो है ना ये ऑन द रिकॉर्ड कहा कि 3 मरतबा उनको जो है ना ये हेलीकॉप्टर फराहम करने से इनकार किया गया है। लेकिन अब कल गवर्नर हाजी गुलाम अली साहब ने ये कहा है कि अब वो जो गवर्नर हाउस का हेलीपैड है उसको किसी को इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं देंगे। यानी पेशावर में जो गवर्नर हाउस है और वज़ीर आला हाउस है ये करीब करीब वाक़ई है। तो जब भी वज़ीर आला साहब ने या किसी अहम शख्सियत ने यहाँ से जाना हो या बाहर से आना हो तो वो गवर्नर हाउस का हेलीपैड इस्तेमाल करते हैं। लेकिन अब गवर्नर साहब ने कहा है कि वो उस हेलीपैड की इजाज़त नहीं देंगे। तो अब सवाल ये है कि ये जो इतने अहम दोनों हाउसेज है, गवर्नर हाउस और वज़ीर आला हाउस, ये अगर यहाँ पे इतने सारे मामलात हैं सूबे में, अगर ये इतने जो है ना छोटे मामलात पे अपने इनके दरमियान जो तनाज़ा हो, इख्तिलाफात होंगे, तो फिर ये कैसे सूबे के मसाइल हल होंगे। सबसे बड़ा जो है ना वो दहशतगर्दी का मसला दरपेश है। तो आज हम इस पे गुफ्तगू करेंगे। आज के प्रोग्राम में हम हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब तारिक आफाक साहब, पेशावर के सीनियर सहाफ़ी हैं, पेशावर में समा टीवी के ब्यूरो चीफ हैं। तारिक साहब, आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया रिफत साहब, आपका भी। तारिक साहब, ये जो मैंने कहा भी कि ये जो हेलीकॉप्टर का एक इशू बन गया है, बल्कि ये ये तो आज से नहीं है, कई महीनों से जो है ना ये हेलीकॉप्टर जो है वो पाकिस्तान पेशावर की या खैबर पख्तूनख्वा की सियासत में जो है ना बड़ा इसका जिक्र होता रहा है। क्योंकि जब ये इमरान खान साहब की हुकूमत ख़त्म हुई तो वो हमारे सूबे के हेलीकॉप्टर इस्तेमाल करते रहे, जिस पे फिर बड़े सवालात शुरू हुए कि अब खान साहब जो है वज़ीर आज़म नहीं है, उसको ये इख्तियार कहाँ से मतलब हासिल है कि वो यहाँ के वसाइल इस्तेमाल करें। तो फिर वो एक ही कानून भी जो है ना वो भी असेंबली में लाया गया है, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन ये जो अभी ताज़ा तनाज़ा पैदा हुआ है, इस ये अब ये मामलात कहाँ जा रहे हैं? देखिए रिफत साहब, सबसे पहले तो ये था कि जो आपने तमहीद बयान की और उसमें जिस इशू की तरफ आपने इशारा किया, जी। तो हमें पहले इसका पस मंज़र देखना चाहिए। वो पस मंज़र ये था कि जब वफाक में इमरान खान की हुकूमत फारिग हो गई थी अदम एतमाद की सूरत में, तो जी। फिर उन्होंने यहाँ पे आके डेरे डाल दिए खैबर पख्तूनख्वा में। और फिर खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के जो जितने भी तमाम वसाइल थे, सरकारी वसाइल थे, इसका इस्तेमाल उन्होंने शुरू किया और बड़ा बेदरग इस्तेमाल शुरू किया था। जी। और यही जो ना पीटीआई की एक अहम शख्सियत से ये आदमी तहरीक आदमी एतमाद से पहले की बात थी। तो मेरी एक मुलाकात हुई थी, तो उसमें उन्होंने इसी खदशे का इज़हार किया था कि जी तो ये होगा कि ये तहरीक आदमी एतमाद कामयाब होगी। ये मेरे ख्याल से जनवरी की बात थी, जब मेरी उनसे मुलाकात हुई थी। तो जी। उनका ये कहना था कि एक तो ये तहरीक आदमी एतमाद कामयाब होगी, और दूसरी बात ये है कि जब ये तहरीक आदमी एतमाद के नतीजे में वफाकी हुकूमत और हमारी पीटीआई की मरकज़ी हुकूमत फारिग हो जाएगी, तो इमरान खान समेत जितने भी अहम लीडर हैं उनकी पार्टी के मरकज़ी, वो तमाम के तमाम आके खैबर पख्तूनख्वा में और पेशावर में बैठ जाएँगे। और उनकी दोनों पेशगोइयाँ जो ना बाद में फिर सही साबित हो गई थी। अप्रैल में उनकी हुकूमत चली गई थी और फिर उसके बाद खान साहब ने पेशावर में डेरे डेरे डाल दिए थे। उस वक़्त ये भी कहा जाने लगा है कि उनकी गिरफ्तारी का खौफ था, उस गिरफ्तारी के खौफ की वजह से उन्होंने पेशावर में डेरा डाल दिया था, और फिर यहीं से उन्होंने सरकारी जो हेलीकॉप्टर था इसका इस्तेमाल शुरू कर दिया था। आप सियासी मकासद के लिए भी खैबर पख्तूनख्वा में जितने भी जलसे होते थे, उन जलसों हम्म। के लिए यही सरकारी हेलीकॉप्टर इस्तेमाल होता था। यहाँ तक भी इतलात थी कि बनी गाला से जो थी खान साहब की अहलिया, उनको भी पेशावर लाया गया था, फिर उसी उनको पेशावर से ले जा उनके लिए भी हेलीकॉप्टर अवेलेबल था, दस्तयाब था। ये भी हुआ है कि पेशावर से हेलीकॉप्टर उड़ा है, बनी गाला से खान साहब को लेके वो खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में वो गए हैं, जलसे उन्होंने किए, वहाँ पे खिताब किया। फिर वापस जी। उसी हेलीकॉप्टर ने खान साहब को बनी गाला में छोड़ा है, और फिर वो हेलीकॉप्टर पेशावर वापस आया। तो ये तमाम वो अवामिल थे जो टीडीएम की नज़र में भी थे। और यहाँ पे जब काफ़ी अरसा आपने देख लिया था कि खबर खैबर पख्तूनख्वा में जो गवर्नर की नशिस्त थी या वो ओहदा था, कुर्सी थी, तो वो कई मकाम स्पीकर उस पर मुश्ताक गनी विराजमान थे, और पीडीएम पर ये भी इल्ज़ामात भी लगते रहे थे कि पीडीएम अपने गवर्नर जो ना वो नहीं ला सकी सूबे में। तो हम्म। जब गुलाम अली का तकर्रुर हुआ यहाँ पे और वो गवर्नर बन के आ गए थे,
تو مین وائل اسی دوران پی ٹی آئی کو یہ بھی احساس ہوا تھا کہ اگر ان کی حکومت چلی جائے تو یہ ہیلی کاپٹر کا جو ایشو ہے یہ ان کے گلے میں پڑ سکتا ہے. تو اس کی خاطر انہوں نے اس کو قانونی تحفظ دینے کا فیصلہ کر لیا، اور اس کے لیے انہوں نے ہیلی کاپٹر کے حوالے سے جو بل تھا وہ اسمبلی میں پیش کر دیا تھا، اور اس میں یہ جی بھی جی اجازت دے دی کہ نجی استعمال بھی اس کا ممکن ہو سکے گا. وزیر اعلیٰ کے خلاف علاوہ جو نا وزراء بھی استعمال کر سکیں گے، بیوروکریٹ بھی استعمال کر سکیں گے، اور اگر کوئی پرائیویٹ بندہ کوئی شخص نجی مقاصد کے لیے استعمال کرنا چاہے تو وہ بھی پیمنٹ کر کے اس کو حاصل کر سکتا ہے. اب یہ جی تمام چیزیں تھیں. یہی بل جب اسمبلی سے منظور ہو کے گورنر ہاؤس آ گیا تھا تو ایک تھا ایک عشائیے میں ہم بھی وہاں پہ شریک تھے. اس وقت جو ایک غیر رسمی گفتگو ہو رہی تھی، تو اس غیر رسمی گفتگو میں غلام علی صاحب نے جو بات کہہ دی تھی ان کا یہی کہنا تھا کہ چونکہ یہ قانون سازی یہ بدنیتی پر مبنی ہے اور ایک شخص کو تحفظ دینے کے مترادف ہے، تو اس لیے وہ اس پر اپنا نوٹ لکھیں گے اور اس کو واپس بھیجیں گے. اور پھر انہوں نے اسی طرح کر لیا تھا کہ اس جی قانون جی سازی کو انہوں نے واپس بھیج دیا، اور اس پر انہوں نے قرآن پاک کی ایک آیت کا بھی حوالہ دیا ہے. اچھا اور تو اس آیت میں بھی جو نا ان کا اشارہ اسی طرف تھا کہ جب آپ کسی اچھے عہدے پر بیٹھ جائیں تو پھر وہاں کے وسائل کو اپنے لیے استعمال نہ کریں، بلکہ آپ جو نا انصاف سے کام لیں اور آپ عدل سے کام لیں. تو اب انہوں نے وہ قانون سازی واپس کر دی، اس پہ انہوں نے انکار کر دیا، تو اس بل پر دستخط سے اب وہ معاملہ دوبارہ چلا جائے گا. اس کے بعد سے یہ کشیدگی بڑی، اور پھر اسپیکر نے بھی ان کے اس اقدام کو غیر آئینی قرار دیا تھا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو آئین ہے اس کی روح سے گورنر کے پاس یہ اختیار ہی نہیں ہے کہ وہ بل کو واپس بھیج دیں اور وہ قانون سازی سے انکار کر دیں. تو یہ وہ تمہید تھی، یا یہ آپ کو کہہ سکتے ہیں کہ وہ پس منظر تھا جس کے جی جی نتیجے میں بالکل ان کے درمیان یہ کشیدگی پیدا ہو گئی تھی. اور پھر یہ تھا کہ جب پرسوں وزیر اعظم نے آنا تھا دیر اسماعیل خان میں، وہاں پہ انہوں نے افتتاح بھی کرنا تھا مختلف منصوبوں کا، تو اس کے لیے گورنر ہاؤس کی طرف سے ریکویسٹ آئی تھی وزیر اعظم ہاؤس، وزیر اعلیٰ ہاؤس کو، اور ان سے ہیلی کاپٹر مانگا گیا تھا. حالانکہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ قانون کی روح سے اگر آپ دیکھیں تو وزیر اعلیٰ اور گورنر دونوں وہ استعمال کر سکتے ہیں ہیلی کاپٹر کو. اس سے پہلے بھی یہی ہیلی کاپٹر تھا جب یہاں پہ گورنر تھے شاہ فرمان، وہ بھی استعمال کرتے رہے تھے. اس سے پہلے جب سردار مہتاب صاحب تھے یا اقبال ظفر جگڑا تھے تو وہ تمام اسی سرکاری ہیلی کاپٹر کو استعمال کرتے تھے. اور اب اور یہ بھی سرکاری چونکہ ان کا دورہ تھا، وزیر اعظم نے آنا تھا، ان کے استقبال کے لیے بھی پہنچنا تھا، تو جب انہوں نے کی طرف سے ریکویسٹ آ گئی تھی تو اس پر صوبائی حکومت نے یہ جواز بنا کے ان کو ان کے ریکویسٹ کو معذرت کر لی تھی اس سے کہ ہمارے پاس ایک ہیلی کاپٹر وہ گراؤنڈ پہ اور دوسرا ہیلی کاپٹر وہ ہنگامی حالات میں وزیر اعلیٰ کے دورے کے لیے وہ اسٹینڈ بائی پہ. تو اب ایک تو یہ تھا کہ ان کے پاس چونکہ دو ہیلی کاپٹرز ہیں، ایک چھوٹا ہیلی کاپٹر ہے، دوسرا MI-17 ہے جس میں زیادہ لوگ سوار ہو کے جا سکتے ہیں. اب وہ اس پہ پھر جو صوبائی ترجمان تھے بیرسٹر سے ان کا بالکل جب بیان سامنے آ گیا تھا تو اسی سے جو نا پھر یہاں پہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں نا کہ کنفیوژن پیدا ہو گئی تھی، اور پھر یہ معاملہ گمبھیر بھی ہوتا گیا، اور اس میں ابہام بھی پیدا ہوا کہ اس لیٹر میں جو وزیر اعلیٰ ہاؤس کی طرف سے ان کے پرنسپل سیکرٹری نے واپس بھیجا تھا تو اس میں تو MI-17 کا ذکر ہی نہیں تھا. اس میں تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ ایک چھوٹا ہیلی کاپٹر ہے اور وہ اس وقت ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے، ہنگامی دورے کے لیے وہ اسٹینڈ بائی پہ، تو ان کے پاس اس وقت ہیلی کاپٹر کی سہولت نہیں ہے. اور پھر عجیب غلام علی کو وہاں کے گورنر ہیں ان کو بائی روڈ جانا پڑا تھا. تو اچھا طارق یہاں صاحب، یہ آپ نے ایک بڑی جو ہے نا تفصیلاً پوری جو ہے نا وہ کہانی بیان کر دی. تو یہ جو ابھی بیرسٹر سیف صاحب، عزت مآب بیرسٹر سیف صاحب کا جو ایک بیان آیا ہے کہ یہ اس کا آپ نے تھوڑا سا حوالہ دیا، میں آپ کو پورے آپ کے بھی نوٹس میں ہوگا کہ اس نے کہا کہ وہ جو پائلٹ ہے وہ چھٹی پہ ہے. تو اب آپ دیکھیں، یعنی وہ گورنر صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں تیسری مرتبہ مجھے انکار کیا گیا ہے. تو یہ واقعی پائلٹ صاحب جو ہے نا چھٹی پہ ہے یا پھر غلط بیانی ہو رہی ہے؟ جی رفت صاحب کی آواز کٹ رہی تھی، تو مجھے آپ کے جو نا کوشچن اگر آپ ذرا اچھا، دوبارہ. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ جو بیرسٹر صاحب صاحب کا بیان آیا تھا کہ وہ جو عزت مآب بیرسٹر صاحب صاحب کہ وہ جو جی جی وہ ہے وہ پائلٹ جو ہے نا وہ چھٹی پہ ہے. تو پائلٹ واقعی چھٹی پہ ہے یا ایسی یہ پھر غلط بیانی کی گئی ہے؟ دیکھیں وہ تو یقیناً اس وقت جو ہے نا صوبائی حکومت کی ایک سب سے بڑی بدقسمتی یہ بھی ہے نا کہ اس ہوں کو کبھی بھی جو ہے نا ڈنگ کا کوئی ترجمان میسر نہیں آیا. جب ہوں سے یہ حکومت برسر اقتدار آئی ہے
تو ایک ہمارے دوست تھے شوکت یوسفزئی، ان کے بعد سے جو نا، حالانکہ وہ بھی جو نا کبھی کبھار ان کے ایسے اسٹیٹمنٹ آ جاتے تھے کہ جو لطیفوں سے کم نہیں ہوا کرتے تھے. ہاں ڈنڈی تو مارتے تھے. ہاں، لیکن وہ پھر بھی جو نا کم از کم وہ تھا کہ میڈیا میں رہ چکے تھے، تو وہ صوبائی حکومت کی ترجمانی کافی اچھے طریقے سے کیا کرتے تھے. اس کے بعد سے جو نا ان کو کوئی ڈھنگ کا صوبائی ترجمان میسر نہیں آیا. اور یہ تو جو نا، جیسے یہ کہتے ہیں کہ امپورٹڈ حکومت، تو یہ تو امپورٹڈ وہ ہے، ترجمان ہے. تو ترجمان یہ ہے تو بالکل. امپورٹڈ ترجمان جو نا، اب وہ ہوں، صوبے کے معروضی حالات سے بھی ان کو پتہ نہیں ہے، واقف نہیں ہے. ان کو اس بات کی بھی آگاہی نہیں ہے. پھر ان کو یہ بھی پتہ نہیں ہوتا کہ، کیونکہ جو میری انفارمیشن ہے وہ تو یہی ہے کہ حکومتی حلقوں میں بھی جو نا ان کی کوئی اتنی پذیرائی نہیں ہے، اور نہ ہی ان کو وزیر اعلیٰ کی طرف سے یا کوئی اور جو صوبائی وزراء ہیں ان کی طرف سے کوئی ان کے ساتھ کوئی اچھے جو نا ریلیشن شپ ہیں. اور ان کے نتیجے میں ان کے پاس انفارمیشن ہی نہیں ہوتی. وہ تو میڈیا پہ جب آ جاتے ہیں بامر مجبوری، تو اس وقت صاحب کے ذہن میں جو بات آ جاتی ہے بس وہ کہہ جاتے ہیں. اور یہ پھر یہ نہیں دیکھتے کہ اس کے مابعد و اثرات جو ہے نا وہ کیا ہوں گے. اور اس ہوں، کے لیے صوبائی حکومت کی جو ہے اس کو کتنی سختی کا نشانہ یہ بننا پڑے گا، اور اس کو کتنی شرمندگی اٹھانا پڑے گی. تو طالبان کے معاملے میں پر بھی آپ نے دیکھ لیا تھا کہ انہوں نے کہا کہ میں ہوں، تو خود جو ہے نا افغانستان کے محاذ پہ لڑ چکا ہوں، اور میرے تو ان کے ساتھ بڑے اچھے روابط ہیں. اور پھر ان سے یہی لگ رہا تھا کہ وہ صوبائی حکومت کی بجائے وہ طالبان کے ترجمان لگ رہے تھے. اب اس ہوں. معاملے پر بھی آپ نے دیکھ لیا کہ حقائق کو جانے بغیر انہوں نے اپنی طرف سے ایک بیان دے دیا کہ جی وہ تو ہیلی کاپٹر کا پائلٹ جو ہے نا وہ چھٹی پہ تھا. اور وہ یعنی وہ ایسا تاثر دینا چاہ رہے تھے جیسے وہ ہیلی کاپٹر کا ڈرائیور، وہ نہیں پائلٹ نہیں تھا بلکہ کسی سوزوکی کا ڈرائیور تھا. اور اس کا جو ہے نا موڈ نہیں ہو رہا تھا آج، اور اس نے چھٹی کر لی تھی. تو اس صحیح. قسم کے جو بےسروپا اور یہ بھونڈے قسم کے جو بیانات ہوتے ہیں، تو اس کی وجہ سے بھی جو ہے نا معاملات پھر بگڑتے ہیں. اور آپ نے یہ بھی دیکھ لیا تھا کہ یہاں پر بھی پھر معاملہ بگڑا، اور پھر گورنر نے باقاعدہ اس کا حوالہ بھی دیا کہ ہوں، جو صوبائی حکومت کے ترجمان ہیں انہوں نے جو اسٹیٹمنٹ دیا تھا، اور وزیر اعلیٰ کی جو پی ایس او تھے انہوں نے جو جوابی مراسلہ لکھا تھا گورنر ہاؤس کو، تو ان میں تضاد نظر آ رہا تھا. اور ہوں. اس تضاد کی وجہ سے بھی جو نا انہوں نے پھر یہ، جب انہوں نے بل واپس کیا تو اس میں بھی انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ تو ایک شخص کو انارو دینے کے مترادف ہے، ایک شخص کو قانونی تحفظ دینے کی کوشش کی گئی ہے. اس لیے دوبارہ اسمبلی اس پر غور کرے، اور اس پر غور کرنے کے بعد پھر یہ دیکھ لیں کہ اس قانون سازی کا فائدہ جو ہے نا وہ عوام کو پہنچے، وہ کچھ مخصوص لوگوں کو نہ پہنچے. تو صحیح. یہ بھی ہے کہ آپ کے بالکل. ساتھ تو چلے ان کے بڑے اچھے روابط ہیں، آپ تو ان کے گڈ بک میں بھی ہیں. اور بیرسٹر سیف کی میں بات کر رہا ہوں. اور اچھا. حالانکہ اس دنیا میں جو نا آپ کے اس بھائی کا بھی تھوڑا بہت کردار رہا ہے کہ کس طریقے سے جو نا ان ہوں. کے لیے لابنگ کی گئی تھی، تو اس میں جو نا یہ خاکسار بھی تھا. لیکن بہرحال وہ تو پھر ماضی کا قصہ ہو گیا، تو اور اس کی تفصیل میں جانے کی ضرورت بھی نہیں ہے. لیکن یہ ہے کہ میری تو یہ دعا ہے کہ جاتے جاتے اللہ تعالیٰ کے اس حکومت کو کوئی اچھا اور ڈھنگ کا صوبائی ترجمان دے دے، تو میرے خیال سے ٹھیک ہے. بہت سارے معاملات اس صوبائی کی حکومت کے یہ بہتر ہو سکتے ہیں. وہ اچھا. تمام چیزیں جو ہوئی ہیں. جی صحیح. جی. طارق صاحب یہ جو ابھی یعنی وہ غلام علی صاحب نے جو ہے نا وہ بل واپس بھی کیا ہے. بہرحال وہ تو خیر آئینی طور پہ تو میرے خیال میں اگر وہ دوبارہ سے وزیر اعلیٰ بھیج دیتے ہیں تو وہ پھر قانون بن بھی جائے گا. اگر وہ دستخط کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں وہ پھر بھی وہ قانون کی شکل تو لے لے گا. لیکن ابھی جو یہ یعنی مطلب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پورے ہمارے صوبے اس وقت جو ہے نا بڑے کریٹیکل ایک صورتحال سے گزر رہا ہے. دہشت گردی کی جنگ جو ہے وہ ہمارے سامنے ہے. صوبے میں بڑے دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں. کل بھی ایک یہاں پہ میٹنگ بھی ہوئی ہے امن و امان کے حوالے سے. تو اس حوالے سے یعنی یہ دو بڑے اہم عہدے ہیں گورنر اور وزیر اعلیٰ، یہی پورا صوبہ جو ہے نا چلاتے ہیں. تو اگر ان کے بیچ میں جو ہے نا ایسے چھوٹے چھوٹے معاملات پہ اختلافات ہو، تنازعات ہوں، تو یہ پھر ہم کدھر جا رہے ہیں؟ مطلب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ تو ہم یعنی پوری صوبے کے ساتھ جو ہے نا ایک عوام کے ساتھ زیادتی ہے. دیکھیے رفا صاحب، اس میں جو ہے نا سب سے بڑی چیز وہ یہ ہے کہ ابھی تک چونکہ پی ٹی آئی جو ہے نا وہ ایک سیاسی جماعت بن کر نہیں ابھری، ہوں، بلکہ ابھی تک جو ہے نا ان پر یہ ایک پریشر گروپ کا اطلاق ہوتا ہے کہ وہ ایک پریشر گروپ ہے، اور وہ اپنے بات منوانے کے لیے جو ہے نا جو سیاسی اقدار ہیں ان کو بھی پامائل کرتی جا رہی ہے. اور جو ہماری سیاسی وہ تھی اقدار تھی، ان کو بھی جو ہے نا وہ صف اس کو بھی خاطر ان کو بھی خاطر میں نہیں لا رہی ہے.
तो उसमें आपने देख लिया था कि देखिए जब आप एक आईनी कुर्सी पर या इंतजामी कुर्सी पर बैठ जाते हैं, तो फिर उस कुर्सी के कुछ तकाजे होते हैं। हम्म। उन कुर्सियों पे जो है ना कुछ बुनियादी शराइत होती हैं जिनको आपने पूरा करना होता है। अब सूबे में एक आपका आईनी सरबराह होता है, वो है गवर्नर, और हम्म। इंतजामी सरबराह होता है वज़ीर आला। अब दोनों के दरमियान ठीक है कि उनके दरमियान सियासी इख्तिलाफ हो सकता है, लेकिन एक वर्किंग रिलेशनशिप भी एक चीज़ होती है। कि यही उसकी बात वजह है, से आपको सुबह मुतासिर ना हो, उसकी वजह से सुबह के अवाम की मुश्किलात में इज़ाफ़ा ना हो। अब अगर आप हर जगह पे जो है ना कशीदगी, हर जगह पे महाज़राई के उसपे रविश आपने अपना रखी हो, तो उस सूरत में तो आपके सूबा मुतासिर होगा, फिर आपके सूबे के अवाम जो है मुतासिर होंगे। अभी एक तरफ ये रोना रो रहे हैं कि जी 199 अरब रुपए के बकायाजात वफ़ाक के ज़िम्मे वाजिबुल अदा हैं, अगर वो नहीं हम्म। दे रहे तो उनके बाद माली बहरान जो है ना फिर बढ़ जाएगा। अभी ये दोबारा इत्तलात हैं कि इस महीने की तनख्वाह के लिए इनके पास वसाइल नहीं है, पैसे नहीं है। तो हम्म। एक तरफ जब आपने सूबे को माली बहरान में धकेल दिया था, अब इस माली मुश्किलात और इस दलदल से निकलने के लिए भी जो है ना आपको ठीक है कि सियासी इख्तिलाफात आपके होने चाहिए, सियासी इख्तिलाफात आप बजा रखें, लेकिन सूबे के जो हुकूक हैं, सूबे के अवाम को मुतासिर ना होने दें। इस सूरत-ए-हाल में फिर ये था कि चूँकि विफाक का नुमाइंदा होता है गवर्नर। तो उस सूरत-ए-हाल में फिर आपको उनके साथ अच्छे रवाबित रखने चाहिए, आपके मरासिम अच्छे होने चाहिए, और जब आपके मरासिम अच्छे होते हैं, तो उस सूरत-ए-हाल में फिर आप सूबे के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ भी कर सकते हैं, सूबे के मफ़ादात को भी यकीनी बना सकते हैं। लेकिन हम्म। यहाँ पे तो उनकी जो सियासी सोच है, उसके अंदर हिकमत कोई नहीं है, उनके अंदर मसलहत कोई नहीं है, उसके अंदर बसीरत कोई नहीं है। बल्कि हम्म। उनका ये जो है ना हमेशा यही कोशिश रहती है कि ये सियासी किस्म के ये शब्दबाज़ियाँ ये करके और लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करें। हालाँकि इसी सूबे के अवाम ने 2 मरतबा आपको वोट दिया है, आपका एतबार किया है और आपको बिल्कुल। मैंडेट दिया है। तो ये उस मैंडेट का भी तकाज़ा है कि आप सूबे के अवाम को कम से कम इस माली बहरान से तो निकाल लें, उनको बुनियादी सहूलियात आप दे दें। सैलाब की सूरत-ए-हाल आपने देख ली थी, सूबाई हुकूमत नज़र ही नहीं आ रही थी। दहशतगर्दी की आग इस वक़्त हमारे जो ज़म अज़ला है, वहाँ पर भी फैलती जा रही है। उसके अलावा हमारे बंदी बस्ती इलाके जो हैं, वहाँ पर भी ये फैलती जा रही है। सूबाई हुकूमत का कोई नामो-निशान ही नज़र नहीं आ रहा है। कोई दिन ऐसा नहीं गुज़रता, जब हमारे जुनूबी अज़ला में कोई न कोई वाक़या नहीं होता और बड़ा वाक़या नहीं होता। वहाँ पे हमारी पुलिस वो पसपाई पे मजबूर है। वहाँ पे हमारे पुलिस के हौसले इतने पस्त हो चुके हैं कि वो तालिबान का मुकाबला ही नहीं कर सकते। जहाँ पे जो है ना हमारी फ़ौज मौजूद है, वहाँ पे तो ठीक है, हमें जो है ना नज़र आता है कि वो कार्रवाई कर रही है और उन्होंने वो बरसर-ए-पैकार है। लेकिन हमारी पुलिस आप देख लें, तो पुलिस तो हर जगह दिफाई पोज़ीशन में और मार खा रही है। दिफाई पोज़ीशन में और मार खा रही है। इससे पहले भी यही पुलिस थी। मैंने उस दिन भी जो है ना अपनी प्रोग्राम में भी कहा था कि 2008 से लेके 13 तक जब यहाँ पे अवामी नेशनल पार्टी और पीपल पार्टी की हुकूमत थी, तो उस वक़्त हम्म। यही पुलिस थी। खैबर पख्तूनख्वा की ये तो उन्होंने मिसाली पुलिस बना दिया उनको। उस वक़्त जब ये मिसाली नहीं थी बल्कि गैर मिसाली पुलिस थी। तो वो गैर मिसाली पुलिस वो फ्रंट लाइन पे जाके दहशतगर्दों का मुकाबला करती थी और शहादतें पाती थी। अब वही मिसाली पुलिस वो दिफाई पोज़ीशन पे रहते हुए शहादतें पा रही है। उस वक़्त भी कुर्बानियाँ दे रही थी, इस वक़्त भी कुर्बानियाँ दे रही है। उस वक़्त ये था कि फ्रंट लाइन पे वो कुर्बानियाँ देती थी। अभी आप देखें कि वो दिफाई लाइन पे आके यहाँ पे कुर्बानियाँ दे रही है। कोई जो ना उनके लिए सीटीडी हमारी आप उस सीटीडी के हवाले से जो चंद दिन पहले हमारी वफाकी इदारों की रिपोर्ट्स आई थी, वो सबने देख ली थी कि यहाँ की पुलिस की, यहाँ की सीटीडी के इस्तेदाद-ए-कार में इज़ाफ़ा ही नहीं हुआ। उनके लिए जी। जिन चीज़ों की ज़रूरत थी, वो उन्होंने फराहम नहीं की है। फिर आपने ये देखा कि जब मुज़ाकरात हो रहे थे, मुज़ाकरात के कियाड़ में, मुज़ाकरात के उसमें पर्दे में, यहाँ पे इन कुव्वतों को पनपने को मौका मिल गया था। अब सही। सूबाई हुकूमत इन तमाम जो मारूज़ी हक़ाइक़ थे, उनसे वो बिल्कुल बेख़बर थी या लाताल्लुक़ थी और उनका कोई यहाँ पे कंसर्न ही नहीं था कि जी यहाँ पे तालिबान आ रहे हैं, यहाँ पे वो लोग आ रहे हैं कि जिसके खिलाफ़ हमारी फ़ौज ने, हमारे सिक्योरिटी इदारों ने बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं, इस सूबे के अवाम ने बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं। आपने देखा बड़ी 30 लाख के करीब लोग स्वात से निकल के वो नक्ल मकानी पे मौजूद हो वो मजबूर हो बिल्कुल। गए थे। बिल्कुल। हमारे बिल्कुल। वज़ीरिस्तान से देख लें, हमारे दीगर उस वक़्त जो कबायली इलाके थे, आजकल तो हमारे ज़म-अज़ला हो गए। कोई ज़िला ऐसा नहीं था, कोई एजेंसी उस वक़्त ऐसी नहीं थी, जहाँ से लोग नक़ल मकानी करके पेशावर और सूबे के दूसरे इलाकों में वो मजबूर नहीं हुए थे हिजरत पे। और उसके बाद इतनी बड़ी कुर्बानियाँ दे के हमने इस नासूर का ख़ात्मा कर दिया था, वही नासूर अब इनकी हुकूमत के दौरान वो हम्म। दोबारा जो है ना पनप रहा है। वो दोबारा वो सर उठा के वो फैल भी रहा है यहाँ पे और यकीन जानिए कि उसके सामने
मैं सूबाई हुकूमत की बात कर रहा हूँ कि तमाम इदारे उनके बिल्कुल बेदस्तुबा हो चुके हैं। कोई सही ऐसी बात। हम नहीं कह सकते कि ये लोग उनका मुकाबला कर सकते हैं। उनके पास जो जदीद किस्म का असलहा है, उनके पास जो जदीद किस्म की ट्रेनिंग है, जिस किस्म की गोरिल्ला वार वो इस वक़्त लड़ रहे हैं, तो उस गोरिल्ला वार का मुकाबला करने की सकत हमारी पुलिस, हमारे सीटीडी, जो हमारे दूसरे इदारे हैं, उसके अंदर नहीं है। जहाँ-जहाँ पे फ़ौज है, तो फ़ौज तो चले कि प्रोफ़ेशनल एक पेशावराना इदारा है, प्रोफ़ेशनल अंदाज़ में वो उनसे निपटने की कोशिश कर रही है। और लेकिन फिर भी उनको ये देखिए, उनको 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 ये एज तो हासिल है ना, ये फ़ायदा तो उनको हासिल है कि वो गोरिल्ला कार्रवाई करके रफूचक्कर हो जाते हैं। और हुँ, वो जो ना वो छुप जाते हैं, फिर आप उनको कहाँ पे ढूँढेंगे, कहाँ जो है ना उनके पीछा करेंगे। तो ये तमाम चीज़ें, तो ये था कि अगर पुलिस का एक्सेस उन्होंने बढ़ा दिया था और उन्होंने वहाँ पे एक निज़ाम का ख़ात्मा कर दिया था, तो उस निज़ाम के ख़ात्मे के बाद फिर ये सूबाई हुकूमत की ज़िम्मेदारी थी कि वो इस किस्म के खतरात से निपटने के लिए अपने इदारे, अपने पुलिस, सीटीडी, बाकी जो इदारे हैं, उनकी अहलियत में और उनके इस्तेदाद-ए-कार में वो इज़ाफ़ा कर लेते और उनको बढ़ा सही। देते। लेकिन वो उन्होंने ऐसा नहीं किया और ना उन्होंने जो ना उसको बढ़ाने की कोशिश की और ना जो ना उनकी काबिलियत, उनकी अहलियत में इज़ाफ़े के लिए उन्होंने कोई कोशिशें की और ना उन्होंने उनके लिए फंड मुख्तस किए। अब आप देख लें, बिल्कुल पहले सही। तो ये था कि हमारे जो है यहाँ पे खासादार फ़ोर्स हुआ करती थी। जी, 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 हमारे जी। यहाँ पे जो है ना फ्रंटियर कंस्टेबलरी हुआ करती थी। हमारे यहाँ पे हुँ, फ्रंटियर कोर थे, उनके जो ना तो बॉर्डर पे भी चेक रखना और ये तमाम चीज़ें जो ना, अब तो वो नहीं है। अब वो खला जो था वो उन्होंने वो करने की कोशिश की पुलिस के साथ। अब पुलिस तो ठीक है, लेकिन पुलिस तो देखिए, वो दहशतगर्दी से निपटने के लिए उनके अंदर सलाहियत ही नहीं थी, या अगर हुँ, सलाहियत थी भी, तो उस सलाहियत को मज़ीद सैकल करने की कोशिश नहीं की गई। ना उनको सही। वो तमाम हथियार दिए गए, ना उनको जो है ना वो तमाम औज़ार दिए गए, जिनके ज़रिए वो मुकाबला। मेरे अपने एक दोस्त हैं, उन्होंने कही देते कि जो मेरे अपने ज़ाती सिक्योरिटी है, कहते हैं कि 16 लोग हैं मेरे पास, 16 के 16 उन्होंने कहा उसका असलहा मैंने तब्दील कर दिया। क्योंकि जो सही। तालिबान के पास इस वक़्त असलहा है, उनका मुकाबला करने के लिए हमें ज़रूरत थी कि हम अब एक बंदा जो ना, एक सियासी शख्सियत जो अपने प्राइवेट उसके जो उसके मुहाफ़िज़ीन हैं, उनके हौसला बढ़ा रहा है, लेकिन शायद यहाँ पे सूबाई हुकूमत को ये फ़िक्र ही नहीं है कि वो बिल्कुल, अपना तारिक साहब। तारिक साहब, हमारे पास वक्त की कमी है। आपने बहुत ज़बरदस्त बात की कि एक तो पूरा आपने एक बैकग्राउंड बयान किया कि यहाँ पे किस तरह जो है ना पुलिस को आजकल कितनी मुश्किलात का सामना है और उनका जो मोराल है वो तेज़ी से गिर रहा है। उसकी एक वजह ये भी है कि हुकूमत उसकी बैक पे हमें नज़र नहीं आती। उस तरह की मतलब वो जो है ना ओनरशिप कोई भी नहीं ले रहा है जो पुलिस के ऊपर अटैक्स होते हैं। यहाँ पे हम देख रहे हैं कि जो सूबाई हुकूमत है वो बिल्कुल जो है ना यहाँ पे जो वाक़यात हो रहे हैं उसकी कोई ज़िम्मेदारी लेने के लिए तैयार नहीं है, बल्कि वो वफ़ाकी हुकूमत पे ये जो है ना सारा जो मलबा है उस पे वो ट्रांसफ़र कर रहे हैं, जो कि बिल्कुल एक यानी लघु बात है, एक फ़ुज़ूल बात है। हमें पता है कि सूबे में आप हुक्मरान हैं, आपने जो है ना इसकी ज़िम्मेदारी कबूल करनी होगी। और दूसरी जो आपने एक बड़ी अहम बात की, वो ये कि अब भले आप वफ़ाकी और सूबाई हुकूमत के जो इख्तिलाफ़ात हो वो होते हैं सियासी तौर पर, लेकिन जब आपके पास एक आईनी ओहदा आता है तो आपने फिर जो उस ओहदे के तकाज़े होते हैं, उसको पूरा करना होता है। तो तारिक साहब, आपने हमें वक़्त दिया, आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, इसके साथ ही प्रोग्राम का वक़्त ख़त्म हो जाता है। इजाज़त दीजिए। खुदा हाफ़िज़।